इमाम हसन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिंदगी में 4 मकामात ऐसे हैं कि जहाँ पर इंसान को रोने से नहीं रोक सकते। बाप की मौत पर बेटी को रोने से नहीं रोक सकते, बेटे की मौत पर बाप को रोने से नहीं रोक सकते, भाई की मौत पर भाई को रोने से नहीं रोक सकते, और बीवी या शौहर की मौत पर शौहर या बीवी को रोने से नहीं रोक सकते। अज़ीज़ान गिरामी, बाप की मौत सर से साया ले जाती है, बेटे की मौत जिगर को नासूर कर देती है, बीवी या शौहर का गम कुछ देर के बाद कम हो जाता है, लेकिन भाई की मौत कमर तोड़ देती है। और कुछ दानश्वर लोगों का कहा भी है कि जिसका भाई नहीं उसकी कमर नहीं। तो रिवायत बताती है कि एक मर्तबा इमाम हुसैन ने हजरत अब्बास को आवाज़ दी। हजरत अब्बास फौरन इमाम हुसैन की खिदमत में हाजिर हुए। इमाम हुसैन ने एक मर्तबा हजरत अब्बास की तरफ देखा और रो दिए। हजरत अब्बास घबरा गए कि कहीं उनसे कुछ गलती हो गई है। उन्होंने हाथ बंद कर पूछा, मौला क्या गुलाम से कुछ गुस्ताखी हो गई है? तो इमाम हुसैन ने कहा, नहीं अब्बास, बल्कि एक जमाना याद आ गया जब मैं तुम्हें आवाज दूंगा और तुम मुझे जवाब तक न दे सकोगे। हाँ अजीजो, आज हमें हजरत अब्बास का जिक्र करना है। कायनात के कोई कोने में आप चले जाए, रात खत्म हो जाएगी मगर अब्बास का जिक्र खत्म नहीं होगा। इसी तरह 8 मुहर्रम की रात को कुछ लोग सो नहीं सकते थे। दिल में ख्वाहिश पैदा होती है कि आज मजलिस में जाकर अब्बास का मातम करे। एक शख्स जो पैरों से माजूर था, जिसके पैरों में इतनी ताकत नहीं कि वो खड़ा हो सके, उसने अपने साथियों से कहा, आज मुझे भी मकाम मजलिस तक ले चलो, मैं भी अब्बास के मसाइब सुनकर उन पर कुछ आंसू बहा लूं। लोग इसे उठाकर मकाम मजलिस तक लाए। जाकिर ने मसाइब अब्बास पढ़े, लोगों में गिरियादारी हुआ। मातमदार उठकर अब्बास मातम करने लगे। लोगों ने देखा कि ये शख्स भी मातम कर रहा है। लोगों को बड़ी हैरानी हुई, लोगों को बड़ा ताज्जुब हुआ। लोग इससे एजाज समझ रहे थे कि जो शख्स के पैरों में इतनी ताकत नहीं कि वो उठ खड़ा हो सके, जिसे उठाकर मकाम मजलिस तक लाया गया, वो मातम कर रहा है। इस शख्स को कमरे में ले जाया गया और पूछा गया, भाई तुम मातम कैसे कर रहे हो जबकि तुम्हें पता है कि तुम्हारे पैर माजूर है, इनमें इतनी ताकत थी कि तुम उठ सको। इस शख्स ने कहा, हाँ मैं जानता हूँ, लेकिन जब जाकिर ने जिक्र को तमाम किया, मातमदार उठकर मातम करने लगे, मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि काश मेरे पैरों में भी इतनी ताकत होती कि मैं हजरत अब्बास का मातम कर सकूं। मैंने अपने आप को जवाब दे दिया था कि नहीं, मेरे पैरों में इतनी ताकत नहीं कि मैं अब्बास का मातम कर सकूं। कि मुझे ऐसा एहसास हुआ कि कोई मेरे सामने आकर कहता है, ऐ नौजवान, सब उठकर मातम कर रहे हैं, तुम मातम क्यों नहीं करते? तो मैंने कहा मेरे पैरों में इतनी ताकत नहीं कि मैं उठ खड़ा हो सकूं। तुम तुम्हारे हाथ का सहारा दे दो, मैं तुम्हारे हाथ के सहारे से मातम कर लूंगा। इस सवार ने कहा, क्या जानता नहीं, मेरे हाथ तो करबला में कलम हो चुके हैं। जामे फरश का दामन थाम ले और उठकर मातम कर। अब समझ में आया अजीजो कि मातमदारों के लिए अब्बास कितनी बड़ी ताकत का नाम है, तो ज़ैनब के लिए कितनी बड़ी ताकत का नाम होगा, सकीना के लिए कितनी बड़ी ताकत का नाम होगा, अली अकबर के लिए कितनी बड़ी ताकत का नाम होगा, फौज हुसैनी के लिए कितनी बड़ी ताकत का नाम होगा। रावी बताता है कि जब इमाम हुसैन ने हजरत अब्बास को पानी लाने की इजाजत दी, हजरत अब्बास से कहा, पहले जाओ बीबियों से इजाजत ले लो, उनसे रुखसती कर लो। हजरत अब्बास कमरे में गए, एक बीवी से रुखसत हुए। एक मर्तबा बीवी ज़ैनब के सामने आकर बैठ गए। बीबी ज़ैनब ने पूछा, अब्बास क्या चाहते हो? हजरत अब्बास ने कहा, बीवी
میں آقا پہ قربان ہونے کی اجازت چاہتا ہوں۔ بی بی زینب خاموش ہو گئی، کبھی اپنے بازوؤں کی طرف دیکھتی تھی، کبھی اپنے سر پہ ہاتھ رکھتی تھی۔ حضرت عباس نے پوچھا بی بی میں آپ سے اجازت مانگنے آیا ہوں، آپ کا عمل تو لیکن یہ ہے کہ کبھی آپ اپنے بازوؤں کو دیکھتی ہے، کبھی اپنی سر کی طرف دیکھتی ہے۔ بی بی زینب نے کہا عباس جب میں چھوٹی تھی میں اپنے بابا کے گود میں رویا کرتی تھی، بابا میرے ہاتھ کو چوم کر رویا کرتے تھے۔ جب میں نے بابا سے رونے کا سبب پوچھا تو بابا نے کہا زینب کبھی ان ہاتھوں میں رسی باندھی جائے گی، کبھی تمہارے سر پہ سے چادر چھینی جائے گی۔ مجھے پتا تھا بابا کا کہا کبھی غلط نہیں ہو سکتا تھا، لیکن من میں خیال آتا تھا، لیکن دل میں خیال آتا تھا جس کا عباس جیسا بھائی ہو، کس کی مجال ہوگی کہ اس کے بہر کے پاس آ کر اس کے ہاتھ کو باندھے۔ جاؤ عباس جاؤ، اب وہ وقت دور نہیں جب ہاتھوں میں رسی باندھی جائے گی، سر سے چادر چھینی جائے گی۔ جاؤ عباس جاؤ۔ حضرت عباس نے تمام بیویوں سے رخصتی لی، ایک مرتبہ در خیمہ پہ آئے، بی بی سکینہ نے مشق سکینہ دیا۔ حضرت عباس نکلے، گھوڑے پر سوار ہو کر میدان کی طرف چلے۔ بی بی سکینہ خیمے میں جا کر چھوٹے چھوٹے بچوں کو جمع کرتی ہے اور علم کی طرف اشارہ کر کے کہتی ہے بچوں اب گھبرانا نہیں، بچوں اب گھبرانا نہیں، میرا چچا گیا ہے پانی لانے، میرا چچا گیا ہے پانی لانے، اب پیاس کچھ ہی دیر میں بجھ جائے گی۔ جیسے جیسے علم آگے بڑھتا تھا بچوں کی امیدیں بڑھتی جاتی تھی۔ ایک مرتبہ بچوں نے دیکھا علم نے جھٹکا کھایا، بچوں کی آہٹ ٹوٹ گئی، علم واپس بلند ہوا، بچوں کی امیدیں بڑھی۔ پھر بچوں نے دیکھا کہ علم نے پھر سے جھٹکا کھایا، بچوں کی آہٹ ٹوٹ گئی۔ اب آپ سمجھیے عزیزو کہ پہلے جھٹکے کے ساتھ عباس کا پہلا بازو قلم ہو گیا، عباس کا سیدھا بازو قلم ہو گیا، دوسرے جھٹکے کے ساتھ عباس کا دایاں بازو قلم ہو گیا۔ عزیزو عباس نے مشق سکینہ کو اپنے دانتوں عباس مشق سکینہ کو دانتوں میں سنبھالے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں کہ ایک شخص آگے آ کر پوچھتا ہے عباس تمہارے بازو کہاں ہے، تم لڑتے کیوں نہیں؟ ظالم نے عباس کے خم پہ ایسی ضرب ماری جس کے ساتھ تیروں کی بات شروع ہوئی، عباس مشق سکینہ چھٹ گیا، عباس کی آس ٹوٹ گئی۔ عزیزو انسان کے جسم کا سب سے نازک حصے کا نام ہے آنکھ۔ اگر آپ کی آنکھ میں ایک تنکا بھی چلا جائے تو آپ بے انتہا کے ساتھ آپ ہاتھ کو آنکھ کے پاس پہنچا کے اس تنکے کو نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن تصور تو کریے کربلا میں میرے مولا عباس کے آنکھ پہ تیر لگا، ان کے ہاتھ بھی نہیں تھے کہ وہ اپنے آنکھ سے تیر نکال سکے۔ عزیزو روایت میں ہے کہ جب کربلا کا ہر شہید گھوڑے سے نیچے آتا تھا اپنے ہاتھوں کے بل آتا تھا، لیکن میرے مولا عباس کے تو ہاتھ بھی نہیں تھے، اپنے منہ کے بل زمین پہ آتے ہیں اور آواز دیتے ہیں یا ابا عبداللہ، یا آقا میرے مدد کو آئیے۔ امام حسین میدان کی طرف چلے، ایک مرتبہ ایک مقام پر رکے، حضرت عباس کے ہاتھ کو اٹھایا اور آسمان کی طرف رخ کر کے کہا بابا یہی وہ ہاتھ تھا جو ہاتھ میں آپ نے میرا ہاتھ دیا تھا۔ مولا حضرت عباس کے لاشے پر پہنچے، مولا حضرت عباس کے سر کو اپنے زانو پر لیا۔ عزیزو میں نے ہر ذاکر اور ہر عالم سے یہی سنا ہے کہ کربلا کے ہر شہید کے لاشیں خیمے تک گئے، لیکن حضرت عباس کا نہیں گیا، کیونکہ ان کی وصیت تھی کہ میں اپنی بھتیجی سکینہ سے شرمندہ ہوں، میں اپنے بھتیجے سے شرمندہ ہوں، میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جائیے، میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جائیے۔ لیکن آپ سوچئے کہ حسین عباس کا لاشا کیسے اٹھاتے، کیونکہ کچھ بھی چیز کو اٹھانے کمر میں دم ہونا چاہیے، اور جب حسین نے خود مرثیہ پڑھا عباس تمہاری موت نے میری کمر توڑ دی، عباس تمہاری موت نے میری کمر توڑ دی، تو حسین عباس کا لاشا کیسا اٹھاتے؟